तरسने की बात नहीं मेरे जवानों, माँ बाप बिस्तर पे हो तुम्हारे लिए बहुत बड़ी नेमत है। इनकी दुआएं विलायत के मकाम तक पहुंचा सकती है, इनकी दुआएं तुम्हारी मुसीबतों को दूर कर सकती है। कहां कहां धक्के खा रहे हो, ताबीज से किस्मत बदलना चाहते हो, याद रखना सबसे बड़ा ताबीज तुम्हारे घर में है। वो जब हाथ उठा दे, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं पूरी कायनात किसी के लिए दुआ करे और अकेली माँ उसके लिए बद्दुआ करे, पूरी कायनात की दुआ रद्द कर दी जाएगी, अकेले माँ की दुआ कबूल कर ली जाएगी। और पूरी कायनात दुआ करे, अकेले माँ उसके लिए बद्दुआ करे, पूरी कायनात की दुआ अल्लाह अकबर रद्द कर दी जाएगी, माँ की बद्दुआ कबूल कर ली जाएगी। हजारों साल की मेहनतें वहां तक नहीं पहुंचा सकती जहां माँ बाप की दुआ पहुंचाती है। दुआ ले लो, अपने माँ बाप को खुश करो, अपने माँ बाप को राजी करो। एक बात बताऊं, माँ कितना प्यार करती है अपने बच्चों से, बाप कितना। एक बाप अपना पूरा शबाब अपने बेटे के लिए कुर्बान, ये जो जवान हुए हो ना, माँ बाप को आंखें दिखाते हो जवान, इसमें बाप ने पूरा शबाब निचोड़ा है, पूरा शबाब। न सर्दी देखा, न गर्मी देखा, न बरसात, कुछ नहीं देखा। आज तो माल की फरावानी है, आज से 20-30 साल पहले हिंदुस्तान में इतना माल नहीं था। अक्सर लोग गरीब थे, चंद लोग मालदार थे 50 साल पहले। हाँ, बिस्तरों पे पेशाब करने वालों, तुम्हारे गीले बिस्तर पे माँ बाप सोते थे और तुम्हें अपने सीने तुम्हें अपने सीने पे सुलाते थे। नींद थक के आता था बाप मेहनत करके, और आधी रात को जब तुम्हारा पेट दर्द करता था तुम रोते थे, बाप गुस्सा नहीं करता था, गोद में उठाता था, तुम्हारी माँ को देता था, देखो इसको क्या हो गया। माँ दूध पिलाती थी फिर भी चुप नहीं होते थे। माँ जानती थी कि वो तुम उसकी बात नहीं समझते, फिर भी वो मुंह चूम के कहती थी मेरे लाल तुझे क्या हो गया, बता ना, तुझे भूल गए। जो तुम्हें एक गिलास पानी पिलाता, एक गिलास पानी, तुम उसको थैंक यू कहते, शुक्रिया कहते। जिसने अपने खून को दूध की शक्ल में 2 साल तक कतरा कतरा तुम्हारे वजूद में निचोड़ा, उनको थैंक यू कहना भूल गए। बताओ कहां है, किस दुनिया में जिंदगी गुजार रहे हो। आज कहते हो रिश्ते नहीं आते, माँ की दुआ से खुदा मिलता है। रिश्ता क्या चीज है, खुश तो करके देखो अपने माँ बाप, अपने माँ बाप को राजी तो करके देखो। और मैंने देखा, ये मेरा तजुर्बा है, सबको राजी करना मुश्किल है, अल्लाह रसूल को राजी करना और माँ बाप को राजी करना बहुत आसान, बहुत आसान। इनके कदम तो पकड़ के देखो, इनके पास बैठो ना, एक माँ को ऐसा लगता है जैसे मैं मलिका बन गई हूँ जब उसका बेटा उसके गोद में सर रख कर थोड़ी देर लेटता है। तुम्हें बड़े बड़े अलकाबात अच्छे लगते हैं, सर सर, हजरत, किबला, काबा, याद रखना सारे अलकाबात में दिखावा हो सकता है, सारे अलकाबात जरूरत के तहत हो सकते हैं। लेकिन एक बात मैं सच्ची कहूँ, पूरे हिंदुस्तान भर में, हिंदुस्तान के बाहर भी लोग पता नहीं क्या क्या कहते हैं, सब सुनकर दिल को तसल्ली नहीं होती। लेकिन जब घर जाते हैं, एक मर्तबा माँ बेटा कह के पुकारती है, सारे अलकाबात का हुस्न उस एक लफ्ज़ बेटा के अंदर सिमट कर आ जाता है। और एक बात याद रखना, जिस दिन ये बेटा कहने वाली आवाज न रहेगी, तुम तलाश करो, ढूंढोगे, तुम ढूंढोगे, तलाश करोगे मेरे अजीज, मेरे भाई, तुम तलाश करोगे। बल्कि उस वक्त तो तुम दुआएं करोगे, काश कि अम्मी ख्वाब में दिखती तक नहीं, मगर फिर वही चेहरे कदरे नेमत बादे ज़वाल, जब ये चेहरे मट्टी में मिल जाएंगे, कभी ख्वाब में भी नजर नहीं आएंगे। आज इनकी कदर कर लीजिए। मैं आपको खुदा का वास्ता दे के कहता हूँ और अपनी बात को आखिरी हैसियत देते हुए अर्ज़ करता हूँ, मुझे नहीं पता मेरी बात आपको कितनी पसंद आएगी या नहीं, लेकिन मेरी हैसियत आपके मेज़बान की नहीं, आप मेरे मेहमान नहीं, आप मेरे लिए मरीज की हैसियत रखते हो। डॉक्टर न मरीज की पसंद की दवा देता है, न अपनी पसंद की, वो ज़रूरत की देता है। मैं बस आखिरी इतनी बात कह करके जा रहा हूँ, मेरे जवानों, अच्छी तरह याद रखना, एक वक्त वो आएगा तुम अपनी
اپنی ماں کو ضرور یاد کرو، تم اپنے باپ کو ضرور یاد کرو گے، ان کی محبتیں ہیں۔ اور ایک یہ بھی سن لو، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کما تدین تدان، ان سے بڑا مرشد یہ جہاں تک ان کی دعا بہت پاورفل دعا ہے، اور یہ نیک ہونے کی وجہ یہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، حضور کی زبان سے نکلا ہے نا کہ ان کی دعا قبول ہے، تو وہ قبول ہے۔ پتھر پہ جو لکیر بنتی ہے نا اس سے مضبوط، پتھر کی لکیر سے مضبوط مصطفیٰ جان رحمت کا قول ہے۔ جب انہوں نے کہہ دیا کہ ماں باپ کی دعا قبول ہے تو پھر قبول ہے، اور یہ ماں باپ ہم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ میرے بھائی اتنا سمجھ لو کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کما تدین و تدان، تم جیسا کرو گے تمہارے ساتھ ویسا کیا جائے گا۔ اگر تم اپنے ماں باپ کا دل دکھاؤ گے تو تمہاری اولاد بھی تمہارا دل دکھائے گی، اگر تم ان کو تڑپاؤ گے تو تمہاری اولاد بھی تمہیں تڑپائے گی، اگر تم اپنے ماں باپ کو ترساؤ گے تو تمہاری اولاد بھی تمہیں ترسائے گی۔ بلکہ صرف صوفیہ تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ ہر بندے کو مرنے کے بعد اس کے عمل پر عذاب دیا جاتا ہے، مگر ماں باپ کا گستاخ بے ادب اور دل دکھانے والا دنیا ہی میں ذلیل ہو کے مرتا ہے۔ ماں باپ کے گستاخ کو اس وقت تک موت نہیں آتی جب تک کہ وہ ذلیل نہ ہو جائے، لیکن اس کے بعد بھی ماں باپ کو کتنا ہی ستا لو، کتنی تکلیف پہنچا لو، کتنی اذیت دے دو، وہ بہت جلدی سے تم سے ناراض نہیں ہوتے، وہ تم سے پیار کرتے۔ بہت ایک بات کو بہت بے لوث محبت ہے ماں باپ، ہر بندہ ہماری صفت سے محبت کرتا ہے، اس پہ دھیان دینا، توجہ ہے۔ اب آپ نے کہا علماء کرام کا حکم ہے تو ان کے حکموں پر عمل کرنے میں کوتاہی نہ ہو جائے، میں صرف ان کے حکموں پر عمل کرتی رس کر رہا ہوں، توجہ کریں۔ آپ سمجھتے ہیں اس بات، ہر بندہ اپنی صفات سے محبت کرتا ہے، ہماری ذات سے کوئی محبت نہیں کرتا۔ آج آپ نے سلیگوڑی کے اندر اگر علامہ روح الامین صاحب کو بلایا، علامہ صدیق صاحب کو، معاذ ذیشان صاحب کو، ان کو بلایا، کیوں بلایا پتہ ہے؟ یہ مقرر ہے اس لیے بلایا، یہ ناظم ہے اس لیے بلایا، یہ عالم ہے اس لیے بلایا، یہ پیر ہے اس لیے بلایا، یہ لوگ تقریر کر لیتے ہیں اس لیے بلایا۔ اللہ نہ کرے، ہزار بار نہ، کروڑ بار نہ کرے، دشمنوں کے کان بہرے ہو، خاکم بدہن، اگر تقریر کرنے کے قابل ہم لوگ نہ رہ جائیں، کوئی نہیں بلائے گا، کوئی نہیں بلائے گا۔ مطلب آپ کو ہم سے پیار نہیں ہے، سچی بات۔ یہ جو علامہ صدیق صاحب کے پیچھے بھاگ رہے ہو، علامہ روح الامین کے پیچھے بھاگ رہے ہو کسی اور، تو آپ کو ہم سے پیار نہیں ہے، تقریر اچھی کرتے ہیں، تقریر سے پیار، نعت اچھی پڑھتے ہیں۔ بیٹھ جاؤ بھیا، تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ۔ پیچھے لوگ دیکھ نہیں پا رہے ہیں، سامنے بیچ میں جو نوجوان ہیں برائے کرم بیٹھ جائیں، گفتگو اچھی ہو رہی ہے، سماعت کریں، بیٹھ جائیے، پیچھے والے دیکھ نہیں پا رہے ہیں۔ بہت اچھا، سبحان اللہ۔ تو سب ہماری صفات سے محبت کرتے ہیں، کوئی ہماری ذات سے محبت، ذات سے محبت صرف ماں باپ کرتے ہیں۔ بیوی بھی جو ہے نا ہماری ذات سے محبت نہیں کرتی، بیوی بھی، اس لیے وہ صفات سے، شوہر ہونا صفت ہے، جب تک شوہر ہے محبت ہے، اگر اللہ نہ کرے طلاق دے دیا، جدائی ہو جائے تو نفرتیں ہیں، یہ بات یاد رکھیں۔ زمین کے اوپر اور آسمان کے نیچے دو ہی ہستیاں ہیں جو ہماری ذات سے محبت کرتی ہے، صفات سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ایک تو ہمارا رسول، ایک ہمارا نبی، ایک ہمارا نبی جو ہماری صفات سے نہیں، انہیں لینا دینا ہے نہیں اس پر کہ امین القادری نیک ہے کہ بد ہے، رب حبلی امتی، ہاں یہ کالا ہے کہ گورا ہے، اس کا نسب کیا ہے، کوئی لینا دینا نہیں، پڑھا لکھا ہے کہ ان پڑھ ہے، بلکہ وہاں تو بس امتی ہے، اس لیے پیار ہے، اور اتنا پیار ہے کہ سجدے میں سر ہے اور رب حبلی امتی کی صدا ہے۔ یہ محبوب ہے، ہمارے آقا ہیں، امتی سے پیار ہے، پاپی ہے تو امتی سے پیار، بلکہ اللہ پر اتنا پیار ہے کہ جب خدا کے قرب میں پہنچے تو اللہ نے کہا السلام علیکہ ایھا النبی، علماء موجود ہے، السلام علیکہ جواب یہ بنتا ہے، کیا بنتا ہے؟ السلام
علیکا کا جواب علیہ بنتا ہے، علینا نہیں بنتا. مگر رسول اللہ نے کیا کہا؟ الصلاۃ والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، کہ ہم پر سلام میں واحد کا صیغہ ہے اور جواب میں جمع کا صیغہ ہے، اور جمع میں بھی پھر صالحین کو الگ کیا ہے. والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہم پر بھی اور تیرے نیک بندوں پر بھی. تو یہ ہم میں کون ہے؟ اللہ اکبر. نیکوں کو الگ کیا کیونکہ وہ سلام کے قابل تھے، لیکن گنہگاروں کو اپنے ساتھ سمیٹ لیا کہ ان کے گناہ کی وجہ سے ان کو الگ نہ کر دینا، ان کو چھاٹ نہ دینا. محبوب کی وجہ سے ان مجرموں پر بھی سلام نازل. اتنا پیار ہے امت سے. اور یہ امت کا حال دیکھ لو. اور دوسرا کون ہم سے پیار کرتا ہے؟ عنوان کے تحت ہمارے ماں باپ. جب ہم مقرر نہیں تھے تو بھی وہ ہم سے پیار کر رہے تھے. ہم ناطقہ نہیں تھے تو بھی ہم سے پیار کر رہے تھے. غلاظت دھلا رہے تھے تو بھی پیار کر رہے تھے. ناک بہ رہی تھی تو بھی پیار کر رہے تھے. بستر میں پیشاب کر رہے تھے تو بھی پیار کر رہے تھے. اب آپ مجھے بتائیں نا، اگر آج کسی مقرر کی ناک بہ جائے نا، سماعتوں پہ گرا گزر رہا ہوگا، لیکن بہت بری بات کر کے بہت اچھا فلسفہ سمجھانے کی کوشش. اس لیے سماعتوں میں بار میں ایسی بات نہیں کرتا، لیکن اس کے لیے مجھے تھوڑا نیچے اترنا پڑے گا. ورنہ ہمارے یہاں مسلک یہ ہے، صوفیہ کا مسلک، کہ ہمیں ابے کہنے سے بھی منع کیا گیا. ایک مرتبہ خواجہ بندہ نواز گیسو دراز ایک مفتی صاحب سے جو حکیم بھی تھے، دوست بھی تھے، ان سے ملنے گئے. تو ایک ہندو آیا دوا لینے کے لیے، اس کا نام بنو تھا. تو انہوں نے کہا ابے بنو بعد میں آنا. تو بندہ نواز سرکار نے کہا مفتی صاحب آپ بھی ابے بولتے ہو؟ آپ بھی ابے بولتے ہو؟ تو انہوں نے کہا حضرت وہ ہندو تھا نا، اس لیے میں نے، کافر تھا اس لیے ابے بولا. تو بندہ نواز فرماتے ہیں وہ کافر تھا نا، تم تو مومن ہو. صوفیہ کے یہاں مخلوق خدا کو ابے کہنا ذرا کوئی ناجائز و حرام نہیں ہے. جن کے رتبے ہیں سوا، ان کو سوا مشکل ہے. ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر باتوں کا ذکر کروں تو یہاں بہت باتیں ہوں. یہ آپ تو ماں بہن تولتے ہو، میرے بھائی آپ کی کیا بات ہے؟ غریب نواز کہتے ہیں جو کسی کو گالی دے مومن کو، مرتے وقت اس کی زبان پہ کلمہ نہیں آئے گا. آپ تو بیوی کو بھی ماں بہن کی گالی، آپ تو بھائی کو بھی ماں بہن کی گالی دے، تو آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں. لیکن یہ صوفیہ کا مسلک ہے. کسی کافر کو بھی ابے. جب بندہ نواز کا یہ عالم ہے تو غریب نواز کی ندرتوں کا عالم کیا ہوگا؟ اور جب غریب نواز اتنے بے مثال ہے تو رسول اعظم مصطفیٰ جان رحمت کی زبان کا عالم کیا ہوگا؟ حضور نے اپنی پوری زندگی میں سب سے غصے میں جو بات کی، حضور علیہ السلام نے اپنی پوری زندگی میں سب سے غصے میں کسی سے کوئی بات کی تو کیا کہا؟ تیری ناک خاک آلود ہو. کیا کہا؟ تیری ناک خاک آلود ہو. ایک عزیز نے مجھ سے کہا کہ حضور یہ کیوں کہتے تھے تیری ناک خاک آلود ہو؟ میں نے کہا مجھے جو سمجھ میں آتا ہے وہ یہ ہے، اور بھی باتیں ہو سکتی ہے مگر ہم عشق کے بندے ہیں. مجھے کہ تجھے اللہ سجدے کی اتنی توفیق دے کہ تو زمین کے اوپر ناک رکھ کر کے سجدہ کرے تو تیری ناک اس کی وجہ سے خاک آلود ہو جائے. اس وقت تو مسلح تو تھے نہیں نا، معنی اور بھی بنتے ہیں، لیکن بس ہم عشق کے بندے ہیں. بات یہ ہے، آپ کو پتہ ہے ہمارے بزرگوں کا حال یہ تھا، ہمارے بزرگوں کی شان یہ تھی. بہرحال تو عرض کیا کر رہا تھا کہ ہم اگر کسی عالم کی ناک نکل تو لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے، لوگ منہ پھیرنے لگتے. بلکہ تقریر میں پسینہ زیادہ نکلے اور ایسے کپڑے پہنے ہوں کہ جس میں پسینہ دکھتا ہے تو بھی لوگوں کو گھن آتا ہے. یہ بات یاد رکھنا. ہاں آپ مجھے بتائیں اتنے بڑے منصب پہ فائز ہو کے صرف ناک نکل آئے اور پسینہ نکل آئے تو ہمیں گھن آنے بھی چاہیے، طبیعت کی نظافت ہوتی ہے، اچھی بات ہے. لیکن ہمارے ماں باپ تو ہماری غلاظتوں کے بعد بھی، پاخانے کے بعد بھی ہم سے پیار کر رہے تھے. تو ساری دنیا آپ کی صفات سے پیار کرتی ہے اور آپ ان پہ پھسل رہے ہو، اور جو صرف آپ کی ذات سے پیار کرتے ہیں. اور وہ رشتہ قدرت نے اتنا مضبوط بنایا ہے. دوست میں جھگڑا ہوا، دوستی ٹوٹ گئی. بیوی سے اختلاف ہوا، طلاق ہوا، رشتہ ٹوٹ گیا.
मुअज्जिन से बातचीत बंद हुई, रिश्ता टूट गया। इमाम मस्जिद से फारिग हो गया, रिश्ता टूट गया। लेकिन ये माँ बाप है, माँ बाप नाराज हो तो भी रिश्ता नहीं टूटता, मर जाए तो भी रिश्ता नहीं टूटता। अगर कोई किसी के बारे में वो तेरा, अरे वो फुला था ना, वो अब्दुल रहमान तक चला गया, इमाम साहब के बारे में कुछ कहा, लेकिन माँ बाप से कितने भी नाराज हो क्या कहेंगे, मेरे माँ बाप ऐसे, मेरे माँ बाप। यानी माँ बाप का रिश्ता ऐसा है, ये टूट ही नहीं सकता, ये बहुत मोहब्बत करते हैं। आखिरी बात जो कह रहा था उसको समझने फिर बात खत्म होती कि आप माँ बाप को छोड़कर कुछ भी कर लें, आपको कोई खुशी नहीं मिलेगी, अल्लाह तक नहीं मिलेगा। बस इस सिलसिले में जो आखिरी बात दर्द दिल के तौर पे पहुंचाना है, उसका माहौल बन गया। मैं इंतजार इसी का कर रहा था, आप थोड़ा सा बेचैन हुए थे। सुनिए, हमारी जमात में, हमारे बुजुर्गों में, सूफिया में एक बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, सुल्तानुल आरिफीन हजरत सैयदुना बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह। सुन ले इस पर। हजरत बायजीद सैयदुत ताइफा ताउसुल उलमा हजरत जुनैद बगदादी फरमाते हैं कि वलियों की कायनात में बायजीद को वो मकाम अल्लाह ने अता किया है जो फरिश्तों की कायनात में अल्लाह ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को अता फरमाया। हमारे यहाँ वलियों के सूफिया ने मुख्तलिफ तबके बताए। सैयदी आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने 28 दर्जे बताए, बाज लोगों ने 100 बताए, बाज ने 70 बताए। जितने भी हो सब ने अपने अपने तजर्बे के हिसाब से बताया है ना। तो मगर इतना जरूर है कि कुछ मनसब हैं, विलायत में एक मंजिल आती है, विलायत में एक मंजिल आती है, उसको मकाम हुजूरी कहते हैं। विलायत में एक मंजिल आती है, आप इसको शायद इस इस्तिलाह को सूफिया की ना समझ सकें, लेकिन उसको समझाने के लिए इतना समझ लें कि ये जो मकाम हुजूरी है सूफिया के नजदीक, उसमें बंदा जिधर नजर उठाता है उधर यार का जलवा उसको नजर आता है। बायजीद बुस्तामी बचपन ही में वली बन गए थे, लेकिन दिल में लालच ये थी कि मुझे मकाम हुजूरी मिले, यानी मैं जिधर नजर करूं उधर यार का जलवा नजर आए। मेरे इमाम ने भी इस तरह इशारा किया है, जब फना फिर रसूल बंदा होता है, वही जलवा शहर बशहर है, वही अस्ल आलमे दैर है, वही लैर है, वही बैर है, वही पाठ है, वही धार है, उन्हीं की बू माये समन है, उन्हीं का जलवा चमन चमन है, उन्हीं से गुलशन महक रहे हैं, उन्हीं की रंगत गुलाब में है, वही है अव्वल, वही है आखिर, वही है जाहिर, वही है बातिन, उसी के जलवे, उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे। मुख्तलिफ मकाम पर उन्होंने जिक्र किया है। जब बंदा फनायत में जाता है तो क्या होता है, तो वो चाहते थे कि मुझे मकाम हुजूरी मिल जाए, यानी जिधर नजर करूं उधर यार नजर आए। माँ थी, बूढ़ी हो गई थी, एक दिन वो माँ के पास आए और माँ के पास बैठ कहने लगे, अम्मी मुझे मकाम हुजूरी चाहिए, मुझे मकाम हुजूरी चाहिए, और मैं रात दिन इबादत करने की कोशिश करता हूँ, मगर तुम्हें पालना है, तुम्हारी खिदमत करना है, कमाना है, रोटी रोजी करना है, उसमें इबादत का मौका मिलता है, फिर काम पे लग जाता हूँ, तो जो मकाम चाहता हूँ वो मकाम मुझे मिल नहीं पाता। अगर माँ तुम इजाजत दो तो मैं जंगल में चला जाऊं, रात दिन अल्लाह अल्लाह करूं, इबादत करूं, तो मुझे मकाम हुजूरी मिल जाएगा। माँ का जवाब था, बेटा माँ तो औलाद की हर खुशी के लिए कुर्बानी देती है, अगर तुमको ऐसा लगता है कि मुझे छोड़कर तुम्हें अल्लाह मिल जाएगा, मेरी तरफ से इजाजत है, तुम चले जाओ। बायजीद बुस्तामी 40 साल तक जंगलों में अल्लाह की इबादत करते रहे, 40 साल तक खाना नहीं खाया। हो सकता लोग इसको कहानी किस्सा समझे, लेकिन 40 साल में उन्होंने खाना नहीं खाया, दरख्त की पत्तियां खाते थे और उसी पे सहरी और इफ्तार करते थे। बुजुर्गों ने लिखा कि उनकी गर्दन हरी हो गई थी दरख्त की पत्तियां खाते खाते, और उन 40 सालों में कभी आईना भी नहीं देखा, बस यार की इबादत में मसरूफ, इबादत इबादत इबादत। एक दिन एक जंगल से दूसरे जंगल जा रहे थे, भूले भटके उनको बस्ती नजर आई। जब बस्ती नजर आई तो सुल्तानुल आरिफीन ने जहन पे जोर दिया, तो लगे ये तो मेरे शहर की बस्ती, ये बुस्तान की बस्ती है ना। जब बुस्तान में पहुंचे तो माँ याद आई, 40 साल के बाद माँ याद आई। इतने मसरूफ थे इबादत में कि माँ को भी फरामोश किया, दोस्तों को भी, खुद को फरामोश कर दिया खुदा की इबादत में। इतने मगन हो गए, इतने डूब गए खुदा की इबादत में, महव इबादत हो गए।
جب ماں یاد آئی تو خیال کیا چلو یار آج ماں سے ملتے ہیں. شیطان نے وسوسہ ڈالا تم بوڑھے ہو گئے, ماں تو انتقال کر گئی. فوراً خیال ہے اگر امی کا انتقال بھی اگر ہو گیا ہو تو کم سے کم ماں کی مزار پہ تو فاتحہ پڑھنے چلیں تو صحیح. جب گئے تو دیکھا کہ گھر سلامت ہے. سوچا گھر سلامت ہے, مکان سلامت ہے, مطلب مکین بھی سلامت ہے. سوچا امی سے مل لوں, دستک دوں. پھر خیال آیا بایزید تم نے بچپن سے آج تک کبھی ماں کو نیند سے نہیں اٹھایا, اب ماں کو نیند سے اٹھا کے ماں کو دکھ مت دو, اس کی نیند میں خلل مت کرو, توہین مت کرو. بیٹھو ماں کے جگنے کا انتظار کرو. بایزید بیٹھ گئے سلطان العارفین, اور بیٹھ کے ماں کے جگنے کا انتظار کرنے لگے تو ایک خیال آیا 40 سال ہو گئے ماں سے جدا ہوئے, ماں بوڑھی ہو گئی, میں بوڑھا ہو گیا تو ماں تو اور بوڑھی ہو گئی. بڑھاپے کی وجہ سے اگر ماں مجھے پہچان نہ سکی تو میں کیسے ثابت کروں گا کہ میں ہی بایزید تیرا بیٹا ہوں, کیسے بتاؤں گا. سوچا بچپنے کے کچھ واقعات بتاؤں گا, یہ بتاؤں گا, وہ جو بھی. اسی تردد اور مقمصے میں ماں بیدار ہوئی. جب ماں کے قدموں کی آہٹ سنی بایزید کھڑے ہوئے اور جیسے ہی 40 سال پرانے انداز میں گھر کے دروازے پہ 2 ہاتھ مارے, اندر سے آواز آئی, ایک بھرائی ہوئی آواز, بایزید تو آ گیا, بایزید تو آ گیا. دروازہ کھولا, بایزید کی آنکھوں میں آنسو تھے ٹپ ٹپ. بایزید تم تو سوچ رہے تھے 40 سال کے بعد ماں پہچانے گی کہ نہیں پہچانے گی, تیری ماں نے تو آج تک تیرے دستک کے انداز کو بھی فراموش نہیں کیا. بایزید ماں تو دستک کا انداز بھی جانتی ہے. دروازہ کھلا, ماں کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ میرا بیٹا آ گیا. ماں بچہ بیٹا کتنا بھی بڑا ہو جائے, بوڑھا ہو جائے, ماں کے سامنے تو وہ بچہ ہی رہتا ہے. ماں نے اسی بچپنے کے انداز میں دونوں گال پکڑے اور گال پکڑ کے بے چینی سے کہا تو آ گیا بایزید, ہاں ماں میں آ گیا. تو آ گیا, ہاں ماں میں آ گیا. بایزید تو آ گیا, ہاں ماں میں آ گیا. جب ماں کو یقین ہو گیا کہ میرا بیٹا آ گیا, یقین تو نہیں آ رہا تھا, کئی بار میں جب یقین آیا میرا بیٹا آ گیا تو ماں نے بڑی سادگی سے کہا میرے لال کیا حال کر رکھا ہے. ماں خدا کی عبادت میں یہ مستی ہو گئی. ماں نے فوراً پوچھا جس مقام کو پانے گئے تھے کیا وہ مقام مل گیا, مقام حضوری پہ فائز ہو گئے آپ؟ بایزید نے کہا ناکامی کے جذبے کے ملے جلے لہجے میں کہا نہیں ماں, نہیں ماں, جو مقام چاہتا تھا وہ مقام نہیں ملا, نہیں ملا, نہیں ملا. کتنے سال ہوئے؟ 40 سال میں میں نے اناج نہیں دیکھا, آئینہ نہیں دیکھا, رات دن عبادت میں رہا اور ابھی تک وہ مقام نہیں ملا. ماں نے کہا 40 سال ہو گئے اور یہ مقام تمہیں نہیں ملا؟ نہیں ماں نہیں ملا, بس اتنا سننا تھا. ماں کی ممتا, اللہ اکبر, ماں کی ممتا جذبے میں آئی اور ماں کی ممتا کے جذبات, اور ماں نے نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی. بیٹے کے گال ہاتھوں میں ہے, بیٹے کا چہرہ ہاتھوں میں ہے, نگاہ آسمان کی طرف ہے اور آنکھوں میں آنسو لے کے کہتی ہے مولا میرا بیٹا تجھے پانے کے لیے کتنی محنت کر رہا ہے, 40 سال جنگلوں بیابان میں گزارا ہے. مولا جو مقام چاہتا ہے وہ مقام عطا کر دے. بس یہ 2 جملے نکلنے تھے. بایزید کہتے ہیں خدا کی عزت کی قسم سارے حجابات اٹھ گئے اور مقام حضوری نصیب ہو گیا. بایزید ماں کے قدم پکڑ کر کہتے ہیں میں نادان تھا, خدا کو جنگلوں میں ڈھونڈ رہا تھا, مجھے کیا خبر خدا جنگلوں میں نہیں, وہ تو ماں کی دعاؤں سے ملتا ہے, وہ تو ماں کی خدمت سے ملتا ہے. اللہ اکبر. 40 سال کی عبادت جس مقام پر نہ لے گئی,
बायजीद को माँ के दो जुमलों ने वो मकाम अता कर दिया। फिर बायजीद कहा करते थे, एक लम्हे के लिए भी यार का जलवा अगर नजरों से ओझल हो जाए तो मैं अपने आप पे कुफ्र का फतवा दे दूं। ये बड़ा मशहूर उनका कौल है। अल्लाह अकबर। ये माँ की, ये आज तुम भाग भगा के शादियां करके कहाँ कहाँ जा रहे हो, याद रखना अगर दामन में खुशियां चाहते हो, नेमतें चाहते हो और कामयाबी चाहते हो तो अपने दामन में माँ बाप की दुआ समेटो। हजारों साल की मेहनतें वहां नहीं ले जा सकती जहां माँ बाप की दुआ। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो रमजान शरीफ पाए, मेहनत करके इबादत करके मगफिरत न करवा ले, अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए। मेरे जिक्र के वक्त मुझ पे दुरूद न पड़े, अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए। माँ बाप को पाके खिदमत करके जन्नती न हो जाए, अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए। ये तीनों काम कीजिए। रमज़ान शरीफ में खूब इबादत कीजिए, दुरूद शरीफ की कसरत कीजिए, माँ बाप की खिदमत कीजिए। अल्लाह ताला सबसे पहले मुझे आप सबको तौफीक अता फरमाए। गुफ्तगू के दरमियान अगर कोई गलती हो गई हो, अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है अल्लाह मुझे माफ़ करे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैहि व मा अलैना इल्ला अल बलाग। मेरी गुफ्तगू ख़त्म हो गई है। हर मेहमान हमारे लिए कीमती है ना, और मेरा बयान पूरा हुआ लेकिन अभी जलसा ख़त्म नहीं हुआ है, इसलिए मेहरबानी हंगामा मत कीजिएगा। इस तरह के प्रोग्रामात को सजाने के लिए लाखों रुपए खर्च किए जाते हैं, महीनों मेहनत की जाती है जब ऐसी महफिलें सजती है। आप लोग एक लाउबाली हरकत की वजह से पूरी महफिल पे सवालिया निशान खड़ा हो जाता है। जल से इस वक्त निगाहों में खटक रहे हैं, आप हाथ ऐसे चुमने दौड़ते हैं जैसे लगता है झगड़ा हो गया। अगर वो क्लिप बना करके लोग हासिदीन के हवाले कर दे कि इनके जलसों में झगड़ा होता है, तो कम से कम ये जो टूटी फूटी खिदमत हो रही है ना, ये भी कहीं हासिदीन की नज़र इसको ना लग जाए। हमारे जलसों का डिसिप्लिन ऐसा होना चाहिए कि सिर्फ तकरीरें तबलीग न करें, जलसे का माहौल तबलीग करे। गुजरने वाला बंदा देखे कि यार जब इनके जलसों के डिसिप्लिन का ये आलम है तो ये कौम कितनी डिसिप्लिन वाली होगी। तो ये अंदाज होना चाहिए। देखो, मिलो मुसाफा करो सब अपनी जगह, लेकिन मुसाफा किसी को धक्का दे के करना, ये धक्का देना तो ये नाजायज हुआ, मुसाफा करना तो ये सुन्नत हुआ। तो एक हराम काम, नाजायज काम करके आप एक मुस्तहब काम के लिए बड़ी अच्छी बात नहीं है। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हजर अस्वद के लिए भी फरमाया कि भीड़ हो तो सिर्फ इस्तिलाम करो। लेकिन ये उलमा के लिए नहीं कह रहा हूँ कि उलमा का इस्तिलाम ऐसा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये कि इतनी अजीम चीज़ है। हाँ, फरमाया कि हजर अस्वद अल्लाह का हाथ है, दस्ते कुदरत है। जो अल्लाह से मुसाफा करना चाहते हैं वो हजर अस्वद को चूमे, गोया अल्लाह से मुसाफा करने के बराबर है हजर अस्वद का चूमना। लेकिन उसके लिए भी हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भीड़ हो इस्तिलाम कर लो, जो चूमने का सवाब है वो इस्तिलाम करने का सवाब है। तो अगर अल्लामा रूहुल अमीन साहब से आपको मुसाफा करने का शौक हो, निगाहों से बोसा दीजिए चेहरों का, निगाहों से बोसा दीजिए चेहरे का। और आज आपके लिए टास्क ये है, आज के लिए टास्क ये, मुझे मिलना बहुत पसंद है क्योंकि उलमा फरमाते हैं सैयदी आला आदमी फतावा जहाँ 40 मोमिन जमा हो उनमें एक अल्लाह का वली होता है। तो मैं सोचता हूँ यार किसी बैठे हुए 40 में से कोई जो अल्लाह का वली होगा वही मुसाफा कर ले तो मुझ पे भी जहन्नम हराम हो जाएगी, मेरा काम बन जाएगा। मैं खुद भी चाहता हूँ, लेकिन एक बात यह है, आज मैं आपसे किसी से मुसाफा नहीं करूँगा। क्यों? मैं आपको टास्क दे रहा हूँ, काम दे रहा हूँ, वर्क दे रहा हूँ आपको, और होमवर्क दे रहा हूँ। क्या? हाँ, तो सुनिए सुनिए, आप सुनिए, आपको आज मुझसे मुसाफा नहीं करना, और मैं आप पे पाबंदी लगा रहा हूँ कि हमारे बड़े भाई अल्लामा रूहुल अमीन से मुसाफा आज नहीं होगा। क्यों? आज सिर्फ अपने माँ बाप से मुसाफा होगा। अगर आज आप अपने माँ बाप से जाके मुसाफा करके हाथ चूमते हैं, आइंदा जब आएंगे मुझे बताइए कि मैंने माँ बाप के हाथ चूमने शुरू कर दिए, फिर अपना हाथ आपको देंगे। जब तक आप चूमना चाहेंगे हाथ हमारा होगा, कब्जा तुम्हारा होगा। लेकिन आज आप नहीं बोलो, इस पे सब एग्री करते, सब एग्री करते। सिलीगुड़ी वाले वादे के पक्के हैं, वादे के पक्के हैं। मैं चेक करूंगा आज कि क्या वाकई आप वादे के पक्के हैं। अल्लामा रूहुल अमीन साहब बहुत देर से बैठे हैं, इनको इस्तिंजा की हाजत हो सकती है, इसलिए हम दोनों भाई यहाँ से जाएंगे। हाँ, हम दोनों भाई यहाँ से चले जाएंगे। आप लोग देखता हूँ चेक करके, अगर इस एक जुमले पर आपने अमल किया तो मैं समझूंगा कि पूरे जलसे पे आप अमल करेंगे, और इस एक जुमले पे आपने अमल नहीं किया तो फिर आइंदा साल के लिए मौआ नज़ीर जाने, आप जाने, हम तो नहीं आएंगे।
اگر آپ تقریر پہ عمل نہیں کریں گے پھر کیوں آئے بھائی؟ کیونکہ تقریر ہمارا پیشہ تو ہے نہیں. تو آپ تقریر پہ عمل کریں گے تو ہم بار بار آئیں گے, بلائیں گے تو بھی آئیں گے, نہیں بلائیں گے تو بھی آئیں گے. ٹھیک ہے, تب ہم ذرا چیک کرتے ہیں. پہلا جملہ, یہ پیسے 2 منٹ کے لیے خالی کریں. اب ہم چیک کرتے ہیں, روح الامین بھی جا رہے اور ان کے پیچھے جدھر جدھر روح گئی ادھر جسم جائے گا. روح جا رہی